पंजाब भर में 3 रोज के लिए दफा 144 का नफाज। पंजाब भर में जलसे, जुलूस, रैलियों, धरनों और एहतजाज पर पाबंदी। महकमा दाखिला पंजाब के नोटिफिकेशन के मुताबिक पाबंदी का इतलाक 22 से 24 अगस्त तक होगा। पाबंदी का इतलाक दहशतगर्दी के खतरात के पेश नजर किया गया। इंतजामिया पाबंदी पर अमल यकीनी बनाएगी। जंग में बिफरे दरिया चनाब में पानी की सतह मामूल पर आने लगी। सैलाबी पानी से कच्चे मकान गिरने के खदशात पैदा हो गए। ऐलानात के बावजूद मकीनों का नकल मकानी से इंकार। रेस्क्यू 1122 ने सूरत हाल तशवीशनाक करार दे दी। महकमा ज़राअत का मुतासरा फसलों का सर्वे करने का फैसला। जंग में हेड तरीमों के मकाम पर भी पानी की सतह में मुसलसल कमी आने लगी। टैक्स इकट्ठे करने वाले सरकारी इदारे ताजरों और शहरियों के पीछे, जबकि सरकारी मुलाजमीन चकमा देने लगे। फेस्को और महकमा तालीम के हजारों मुलाजमीन रिटर्न जमा करवाने से गुरेजा। फेस्को के 7,000, महकमा तालीम के 9,000 से ज्यादा मुलाजमीन ताहाल नॉन फाइलर निकले। FBR की जानिब से दी जाने वाली डेडलाइन 30 सितंबर को खत्म हो जाएगी। फैसलाबाद अराजी रिकॉर्ड अमले की नाअहली या माल बनाओ पॉलिसी। गैर मुतल्लका अफराद को फर्द बे का इजरा होने लगा। ADCR का नोटिस, आइंदा शिकायत पर सख्त कार्रवाई का अंदिया दे दिया। रेवेन्यू हुकाम का कहना है कि गैर मुतल्लका अफराद को फर्द बे का इजरा गैर कानूनी है। अपनी जानों से खेलकर लोगों को सहूलियात फराहम करने वाले वापडा मुलाजमीन मियारी सेहत की सहूलियात से महरूम। 8 अजला के फेस्को मुलाजमीन को इलाज की सहूलियात फराहम करने वाला वाहिद वापडा हस्पताल मुश्किलात से 2-4। शोबा रेडियोलॉजी, चश्म, पैथोलॉजी, नाक, कान, गला जैसे अमराज के स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की सीटें अरसा दराज से खाली। हस्पताल की मशीनरी का भी खराब रहना मामूल बन गया। फैसलाबाद IRMNCH प्रोग्राम में तैनात अफसरान की नाअहली। मां बच्चा सेहत प्रोग्राम फ्लॉप होने के खतरात मंडलाने लगे। सोशल मोबिलाइजर की जानिब से बुनियादी मराकज सेहत, दही मराकज सेहत, OTP साइट, लेडी हेल्थ विजिटर्स की मॉनिटरिंग ना हो सकी। एम्बुलेंस की चेकिंग के हवाले से भी विजिट ना किया गया। अफसरान की कारकर्दगी से मुताल्लिक 1 से 15 अगस्त तक रिपोर्ट में इंकशाफात। गरीब के लिए अपना घर बनाना ख्वाब बनने लगा। महंगा सीमेंट मजीद महंगा। सीमेंट का रेट 20 रुपए फी बोरी, जबकि व्हाइट सीमेंट की बोरी में 150 रुपए का इजाफा किया गया। ताजरान का कंस्ट्रक्शन मटेरियल पर टैक्स कम करने का मुतालबा। फैसलाबाद एम्ब्रॉयडरी सेक्टर में तरबियत याफ्ता लेबर की कमी का सामना। सनतकार कहते हैं कारोबार में तसलसल बरकरार न होने की वजह से तरबियत याफ्ता लेबर दीगर सेक्टर में मुंतकिल हो रही है, जो काबिल अफसोस है। सनतकारों की हुकूमत से जदीद तरबियत फराहम करने वाले हुकूमती इदारों को फाल करने की अपील। फैसलाबाद डिवीजन में मसनूई महंगाई का राज बरकरार। चिकन 584 रुपए फी किलो तक का बेचा जाने लगा। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की बजाय मुनाफाखोर नरफनामे तय करने लगे। लहसुन, अदरक, लीमू 6 सेंचुरियां पार कर गया। प्याज 135 की बजाय 165 रुपए फी किलो तक फरोख्त होने लगा। उधर चिन्यूट में 15 प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स को जुर्माने न करने पर शो कॉज नोटिस। फैसलाबाद की गल्ला मंडी में भी रिटेलर्स के DC काउंटर्स कायम करने का फैसला। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर कहते हैं गल्ला मंडी में छोटे दुकानदारों को सरकारी रेट पर अशिया मिलेंगी तो आम सार्फिन तक भी मुकर्ररा कीमतों में अशिया खुरोनोश की फराहमी मुमकिन हो सकेगी। 50 बड़े किराना स्टोर्स पर भी DC काउंटर्स बनाए जाएंगे। सेंट्रल पंजाब में और नॉर्थ पंजाब में जो दालों का रेट है वो रेगुलेट फैसलाबाद से होता है, तो वहाँ पे हमने रिटेलर्स की आसानी के लिए इंपोर्टर्स के साथ मीटिंग की, होल सेलर्स के साथ मीटिंग की, और उससे हमारा ये हुआ कि आज हमने एक रेट लिस्ट जारी की है जिसमें बहुत सारी दालें ऐसी हैं जिनके रेट्स में बहुत अच्छी हद तक कमी की गई है। घरेलू सार्फिन को अगस्त और सितंबर के बिजली बिलों में 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ देने का आगाज। रिलीफ मुआहदे से कबल फेस्को 7,71,000 सार्फिन को अगस्त के बिल जारी कर चुका। तौसी शुदा बिलों की मुकर्ररा तारीख में 7 यौम की तौसी कर दी गई।
کسٹمز ہیڈ کوارٹر کا تعیناتیوں کے لیے سیاسی دباؤ یا سفارشی کلچر کی حوصلہ شکنی کا فیصلہ۔ ایڈمنسٹریٹو سیٹ پر تعیناتی کے لیے سفارشی ملازمین کے خلاف محکمانہ کارروائی ہوگی۔ محکمانہ قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کو معطل کر دیا جائے گا۔ تبادلے یا مخصوص سیٹ پر تعیناتی کے لیے ملازمین بذریعہ ای میل آگاہ کر سکیں گے۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد ندیم ناصر کی گریڈ 19 میں ترقی۔ ڈپٹی کمشنر جنگ محمد عمیر اور ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد آصف رضا بھی گریڈ 19 میں ترقی پانے والوں میں شامل۔ پنجاب حکومت نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ جنگ میں نو تعینات ڈی پی او بلال افتخار نے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ ایس پی انویسٹیگیشن اور دیگر افسران سے تعارفی ملاقات۔ قانون شکن عناصر کے خلاف بھرپور کارروائیاں جاری رکھنے کی ہدایت۔ بلال افتخار کا کہنا تھا کہ شہریوں کے جان و مال کا تحفظ اور قانون کی بالادستی کو ہر حال میں مقدم رکھا جائے گا۔ فیصل آباد یوٹیلیٹی سٹور سبسڈی مہیا کرنے میں ناکام۔ متعدد یوٹیلیٹی سٹور پر سسٹم سلو ہو گیا۔ شہری پریشان، کہتے ہیں مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، سبسڈی نہ ملنا بہت پریشان کن ہے۔ مہنگائی ہی مہنگائی، مزدوروں کی جان پر بنائی۔ حکومتی اعلان، دعوے سب مافیا کے آگے بے بس ہو گئے۔ انتظامیہ تنخواہوں کے اضافے پر عمل کروانے میں ناکام۔ فیصل آباد کے مزدوروں کی دہائیاں، کہا تنخواہوں میں اضافہ نہیں کر سکتے تو اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں کمی کر دیں۔ حکومت ہوش کے ناخن لے، بجلی کے بل اور گھر کا رینٹ دینے کے بعد جیب میں کچھ نہیں بچتا۔ فیصل آباد کے 80% اساتذہ کی امیدوں پر پانی پھر گیا۔ ہارڈ شپ کیسز میں تبادلوں کے لیے 1100 درخواستوں میں سے 900 درخواستیں اعتراض لگا کر مسترد کر دی گئی۔ اسکول گھر سے دور ہونے کا جواز بنا کر دی گئی۔ 400 درخواستیں مسترد۔ ویڈ لاک کیسز میں دونوں میاں بیوی کا سرکاری ملازم نہ ہونے پر بھی درخواستوں پر اعتراض لگا دیا گیا۔ حکومتی پالیسیوں سے تنگ کالجز اساتذہ کا سڑکوں پر آنے کا اعلان۔ محکمانہ پروموشن میں تاخیر، پے پروٹیکشن، لیو انکیشمنٹ رولز میں ترمیم، پرنسپلز اور اساتذہ کی خالی سیٹوں پر بھرتیوں کا مطالبہ۔ محکمہ بلڈنگ کی جانب سے چنیوٹ میں ماڈل بازار سکیم کا تخمینہ لاگت تیار۔ ماڈل بازار چنیوٹ کی سکیم پر 24 کروڑ لاگت آئے گی۔ محکمہ بلڈنگ فیصل آباد نے ممکنہ تخمینہ لاگت چیف انجینئر بلڈنگ کو ارسال کر دیا۔ بورڈ آف ریونیو اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل حل کرنے میں ناکام۔ فیصل آباد کے شہری اوورسیز پاکستانیوں کی پاکستان سٹیزن پورٹل پر پراپرٹی کے متعلق شکایت کے انبار لگ گئے۔ 6 ماہ کے دوران 200 سے زائد شکایت درج ہوئی، مگر بورڈ آف ریونیو ٹس سے مس نہ ہوا۔ سپریم کورٹ نے فیصل آباد سے علی گوہر بلوچ کی درخواست مسترد کر دی۔ سعد اللہ بلوچ میں نے برقرار، اس سے قبل ہائی کورٹ سے بھی درخواست مسترد ہو چکی۔ ضلع فیصل آباد میں پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تحت 12 نجی اسکولوں میں مفت تعلیم دی جائے گی۔ منتخب اسکولوں کو طے شدہ نرخوں کے مطابق اسکول میں پڑھنے والے بچوں کی فیس پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن ادا کرے گی۔ امیدوار 28 اگست تک آن لائن اپلائی کر سکیں گے۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں 322 سرکاری اور پرائمری اسکولز کو آؤٹ سورس کر دیا گیا۔ اسکولز نئے پرائیویٹ مالکان کے حوالے کیے جائیں گے۔ اسکولوں کا ریکارڈ مکمل کر کے پنجاب حکومت کو بھجوایا جائے گا۔ تاندیا والا میونسپل کمیٹی میں صاف دیہات پروگرام میٹنگ کا انعقاد۔ تحصیل بھر کے دیہاتوں کے نمبردار، یونین کونسل، سیکرٹریز اور پٹواریوں کی شرکت۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں 1 پلانٹ 1 پرسن پلانٹ فار پاکستان۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک ڈاکٹر عاطف توفیل نے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ لائف سٹاک کا ہر ملازم کم از کم ایک پودا ضرور لگائے گا۔ تمام ویٹرنری ہسپتالوں میں 2000 سے زائد پودے لگائے جائیں گے۔